आपको बताएं कि इसराइल ने अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज फायर के 10 निकात की खिलाफ वर्जी करते हुए लिबनान पर शदीद बमबारी की है। इस सारी सूरत हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर और दिफाई तज्ज़ियाकार निसार सैयद साहब, जिनसे हम बात करते हैं। निसार साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। सर, क्या पाकिस्तान की सिफारतकारी ने मशरिक़ वस्ता में ताकत के तवाज़ुन को बदलना शुरू कर दिया है? सूरत हाल अब चेंज होगी? जी बिल्कुल ऐसा ही है कि सीज फायर के बाद जो इमरान था कि इसराइल और हिंदुस्तान की जो लॉबीज हैं वो इसको नाकाम बनाने की कोशिश करेंगी, क्योंकि इनका एक बहुत बड़ा गठजोड़ है। और आपने देखा कि सीज फायर के ऐलान के बाद जो ट्रम्प की जानिब से किया गया था, पाकिस्तान की मेडिएशन थी पाकिस्तान की जानिब से कि किसी तरीके से इस मसले का अच्छे तरीके से हल निकल सके, जिसको प्रेसिडेंट ट्रम्प ने भी इंडोर्स किया। उसके बाद ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने भी इसको इंडोर्स किया था। उसके बाद हमने देखा कि अगले दिन इसराइल की जानिब से सिर्फ लुबनान के अंदर 10 मिनट के अंदर 100 से ज्यादा होलनाक हमले किए गए और इस सीज फायर की मुकम्मल तौर पर वायलेशन की गई, और जिसमें तकरीबन 250 से 300 अफराद शहीद हुए हैं। और आज आप लबनान में देख सकते हैं कि यौम सोग है, जिसके बाद लबनान के लबनान के स्पीकर हैं नबी बर्री साहब, उन्होंने पाकिस्तान के लबनान में तैनात सफीर से मुलाकात की और वो कहा कि पाकिस्तान इस इसराइली बर्बरियत को रोकने और सीज फायर को जो है आगे बढ़ाने में अपना किरदार अदा करे। फिर हमने रात को देखा कि ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक़ची ने भी जनरल आसिम मुनीर साहब से राब्ता किया और कहा कि वो इस मामले को आगे बढ़ाएं और अमेरिका को कहें कि वो इसराइल को लगाम दे, क्योंकि ये पॉसिबिलिटी नहीं थी कि अमेरिका की ईमा के बगैर इसराइल इतनी बड़ी वायलेशन करेगा। तो अब्बास इराक़ची साहब का जनरल आसिम मुनीर से राब्ता बहरहाल बड़ा काम कर गया, और उसके बाद से हम देख सकते हैं कि इसराइल की जानिब से इस सीज फायर की वायलेशन नहीं की जा रही। गो कि अमरीकी इंतजामिया की जानिब से आप अपने ही बयान से और इन 10 पॉइंट से जो ईरान ने प्रपोज किए थे, जिसके ऊपर ट्रम्प ने कहा था ये सेंसिबल है, उसके ऊपर पीछे हटा जा रहा है और कहा जा रहा है कि लुबनान और दीगर मज़ाहमती मज़ाहब इसमें शामिल नहीं है। लेकिन ईरान का इसरार है कि जो चीजें अनाउंस की गई हैं उस पर बाकी रहा जाए, और 2 हफ्ते की सीज फायर में लुबनान समेत तमाम मज़ाहमती फोर्सेज, जिसमें गजा शामिल है, इराक शामिल है, यमन शामिल है, इनको भी शामिल किया जाएगा, वरना मुज़ाकराती अमल को मौखर किया जा सकता है। लेकिन बहरहाल हुकूमत पाकिस्तान और आर्मी चीफ की मदाखलत के सबब ये मुमकिन हुआ है कि अमरीकी वफ़द भी अब पाकिस्तान पहुंचने वाला है, और ईरान के नायब वज़ीर खारजा की जानिब से भी इस बात की तस्दीक कर दी गई है कि ईरान भी पाकिस्तान की जानिब से शुरू किए गए इस मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ाने में दिलचस्पी रखता है। और अगर ये मुज़ाकराती अमल बढ़ता है तो दुनिया की डूबती हुई मईशतों को सहारा भी मिलेगा। दूसरी जानिब अगर अमेरिका अपनी ही बातों से मुंह कर जाता है और अपनी ही बातों से पीछे हटता है, जो कि उसकी तारीख रही है, तो वो दुनिया भर में मजीद एक्सपोज होगा। अभी थोड़ी देर में गार्जियन का एक जो है वो ओपिनियन पड़ा है, जिसमें वो कह रहे हैं कि ईरान के जो स्टैंड्स हैं उसने यूरोप को भी ये मौका दिया है कि वो ट्रम्प के चुंगल से बाहर निकल आए। तो दुनिया भर जो है वो इस मुज़ाकरात को भी देख रही है, और ईरान की जो कामयाब रिएक्शन था, रिटेलिएशन थी अमेरिका के खिलाफ के 39 दिन में अमेरिका वहां की 1 इंच जमीन पर भी कब्जा नहीं कर सका और उन्होंने अपनी खुद मुख्तारी का सौदा नहीं होने दिया, तो उससे दुनिया भर के लोगों को एक उम्मीद पैदा हुई है कि अमेरिका जो वर्ल्ड की सुपर पावर था वो सुपर पावर नहीं रहा। और अगर वो मुज़ाकरात की मेज पर भी अमेरिका जो कि अपने मशहूर है और वो इस मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ाने में अगर कोई खराबी पैदा करता है तो अमेरिका दुनिया भर में मजीद तन्हाई का शिकार होगा। आप देख सकते हैं कि ईरान की जानिब से और हिज़्बुल्लाह की जानिब से ये बात भी सामने आई है कि उन्होंने कहा है कि हमने एक मुज़ाकराती अमल में एक बड़ी यकीन दहानी की बात इसराइल पर जो अपने रिटेलिएटरी अटैक से कल लबनान पे हमले के बाद निसार साहब, जो हमने देखा कि लेबनान पर भी हमले हुए और इस अमल को खराब करने के लिए एक तरफ हम देख रहे हैं कि अमेरिका दोहरी पॉलिसी की तरफ दिखता है कि एक तरफ मुज़ाकरात की बात हो रही है जबकि दूसरी तरफ वो इसराइली हिमायत भी जारी रखे हुए है। क्या इस तरह खित्ता मजीद खतरनाक हो जाएगा? अमेरिका को बिल्कुल चाहिए कि वो पाकिस्तान बार बार शुक्रिया अदा करे, वजीर आज़म पाकिस्तान का, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का, कि जिन्होंने अमेरिका को इस जिल्लत और सफाई से और उस जंग से निकालने की एक पूरा मौका फराहम किया है कि जिसमें अमेरिका बुरी तरह इसराइलियों के हाथों ट्रैप हुआ और रोज उसको बिलियंस ऑफ डॉलर का न सिर्फ नुकसान हुआ बल्कि उसके अपने जो स्ट्रेटेजिक एसेट से यहाँ पे मिडिल ईस्ट के अंदर वो भी बुरी तरह से बर्बाद हुए हैं। सिर्फ कहने वाले कहते हैं कि $200 बिलियन के तो उसके जो एयरफोर्स के शिप्स वो प्लेन्स हैं वो तबाह हुए, जबकि $2.5 बिलियन डेली का उसका लॉस था। तो वो अमेरिका को एक बहुत अच्छा सेफ एग्जिट मिला है और उसको चाहिए
کہ وہ اس سیف ایگزٹ کو انجوائے کرے اور فوری طور پر اس سے فائدہ اٹھائے. ٹھیک سر، آپ نے سیف ایگزٹ کی بات کی ہے، کیا اس سیف ایگزٹ کے ساتھ ساتھ امریکہ اپنی فیس سیونگ کے لیے کیا ایسا کر پائے گا کہ وہ اسرائیل کو روکے کہ وہ لبنان میں قتل عام نہ کرے؟ کیا کر سکتا ہے امریکہ اس طرح؟ جی دیکھیں، امریکہ کی ویسے تو کہتے ہیں کہ خارجہ پالیسی اور ڈیفنس پالیسی اسرائیل ہی ڈرائیو کرتے ہیں، لیکن اس ٹرمپ کو جو شدید دباؤ کا سامنا ہے امریکہ کے اندر، پبلک اوپینین اور خاص طور پہ ڈیموکریٹس نے اس کو بہت زیادہ کنڈیم کیا ہے، اور ایون یہ کہ اس کے خلاف امپیچمنٹ کی بات ہو رہی ہے، تو ٹرمپ کے لیے بہرحال یہ موقع ہے کہ وہ اسرائیل کو بھی لگام دے اور فورسلی اس کو روکے، کیونکہ ٹرمپ کے سپورٹ کے بغیر، امریکہ کی سپورٹ کے بغیر اسرائیل اتنی بڑی جرات نہیں کر سکتا، اور یہ جو موقع آیا ہے امن کا، اس کو کسی صورت ہاتھ سے جانے نہ دے. ٹھیک ہے سر، امن عمل کی بات ہو رہی ہے، ایران نے آبنہ ہرمز کھولنے کی بات بھی ہے، رضامندی اس پہ ظاہر کی ہے، کیا امن عمل کے اندر یہ بہت بڑی آفر ہے؟ کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ جی، پاکستان کی کل کی مداخلت کے بعد جو ایک آواز آئی تھی ایران کی طرف سے، ایک بات آئی تھی کہ ہرمز کو دوبارہ بند کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے اس کو دوبارہ کھول دیا ہے، اور اس میں پارشلی جو ہے لوگ آئیں اور ہم سے اجازت لے کے وہاں سے جا سکتے ہیں، خاص طور پہ سیویلین جو سپلائیز ہیں، یعنی جو خاص طور پہ جو فوڈز ہیں، ایٹیبلز ہیں، ان کی سپلائی سے تو انہوں نے کہا کہ کوئی پابندی نہیں ہے. تو ایران نے بہرحال ایک گڈ گیسچر دیا ہے پاکستان کی کال کے اوپر، اور اب تک ایران کا رول بہرحال بہت پازیٹیو ہے، کیونکہ وہاں پہ یہ حلقوں میں یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ ناقابل اعتبار ہے، لیکن پاکستان کی جانب سے جو سیز فائر کے ماڈل کو انیشیٹ کیا گیا ہے، اس پر جو ہے وہ ایران مکمل طور پہ کوپریٹ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے ہمیں. ٹھیک سر، اگر بات کی جائے کمپلیٹ مشرق وسطیٰ کی، تو یہ جو مذاکرات اس وقت پاکستان ہولڈ کر رہا ہے اسلام آباد میں، کیا یہ پورے مشرق وسطیٰ میں طاقت کے توازن کو تبدیل کریں گے؟ کیا ابھی دنیا مختلف سمت میں جا رہی ہے؟ یہ طاقت کا توازن تو تبدیل ہو چکا ہے. امریکہ اب سپر پاور نہیں رہا. 40 دن کے اندر وہ اپنے ایک آبجیکٹو کو بھی حاصل کرنے میں ایران میں ناکام رہا ہے. ایران کی سپریم لیڈر شہید ہو گئے، ان کے جو ہیں وہ سپریم کونسل، نیشنل سیکورٹی کونسل کے سربراہ شہید کر دی گئے، ان کے فوجی جنرل شہید کر دی گئے، معصوم بچوں کو شہید کر دیا. لیکن وہ ایران کی جو ڈیٹرنس ہے اس کو روکنے میں ناکام رہا ہے، ختم کرنے میں ناکام رہا ہے. اس کے کسی بھی ایک آبجیکٹو کو وہ حاصل نہیں کر سکا ہے. تو مڈل ایسٹ میں سپر پاور نہیں رہا. صرف اس کے پاس ایک اچھا وے آؤٹ ہے کہ وہ اس کرائسس سے جو اس نے اسرائیل کے کہنے پہ اپنے گلے لیا تھا، وہاں سے آبرو مندانہ انداز سے نکلے. اور دنیا کے اندر جو ایک بہت بڑا اکنامیکل کرائسس کریٹ ہو رہا ہے اس بحران کی وجہ سے، اس کو روکنے میں اپنا کوئی واحد مثبت کردار ادا کرے. ورنہ اگر یہ جنگ مزید طوالت اختیار کرے گی تو دنیا کے اندر وہ بدترین کرائسس آئے گا کہ جس سے سنبھلنے میں سالوں لگ جائیں گے دنیا کو. ٹھیک نثار صاحب، ایک اور بات جانیں گے آپ سے. آپ نے جس طریقے سے کہا کہ وہ اپنے اہداف حاصل نہیں کر سکے ہیں، تو اس طرح اسرائیل کے کہنے پر یہ جنگ مسلط کرنے کے بعد امریکہ نے خود اپنے آپ کو، اپنی عوام کو، اپنے تحفظ کو پھنسا دیا ایک جگہ پر؟ جی ایسا ہی ہے نا، آپ کے سامنے کہ وہاں پہ جو اوپینینز ہیں جو بہت اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، وہاں پہ ٹرمپ بہت تیزی کے ساتھ اپنی پاپولیرٹی لوز کر چکے ہیں. ایون جو میک امریکہ گریٹ اگین میگا کا جو ان کا اپنا ووٹ بینک ہے وہ بھی بہت تیزی سے شرنک ہوا ہے. ان کے اپنے حلقوں میں سے آواز آ رہی ہے. ان کی آرمی کے مین آفیسرز کو انہوں نے برطرف کرا ہے. آرمی رینکس ان کے ساتھ جو ہیں وہ ایزی نہیں ہیں، یعنی آرمی کے اندر خود ایک بہت زیادہ شدید بے چینی پائی جاتی ہے، اور وہ امریکہ کے صدر اور پیٹ ہیگسٹ کے جو اقدامات ہیں ان سے وہ مطمئن دکھائی نہیں دیتے. ایون آپ دیکھیں کہ ان کا میڈیا جو ہے وہ پہلی بار اس جنگ میں امریکہ کو اور ٹرمپ انتظامیہ کو سپورٹ نہیں کرتا، اور وہ مخالفت کر رہا ہے کہ آپ نے ایسی جنگ میں ہمیں جھونک دیا جو ہماری جنگ نہیں تھی. تو ٹرمپ کے جو اقدامات ہیں اس نے امریکہ کو بہت مشکلات کا شکار کر دیا ہے. اور سب سے اہم بات یہ کہ امریکہ معیشت بہت مشکلات کا شکار ہے. $8 ٹریلین کی آواز آ رہی ہے کہ ان کی جو سٹاک ہے وہ نیچے جا چکی ہے، ان کی مارکیٹ کلیپس کر رہی ہے روزانہ کی بنیاد پہ. یہ جو پیس کے سلوگنز ہیں اس سے تھوڑی بہت آکسیجن ان کو مل رہی ہے. دوسری جانب وہاں پہ جو عام شہری ہے اس کو بہت چیزیں مہنگی مل رہی ہیں، یعنی 3 گنا مہنگائی وہاں پر ہو چکی ہے. جو ڈبل روٹی ان کے پاس ڈالرز میں نہیں تھی، پینس میں تھی، وہ اب $3 کی ہو چکی ہے. یعنی بائی ون گیٹ ون فری کی آفر وہاں پہ ختم ہو چکی ہے. تو امریکن اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ جنگ جو ہماری جنگ نہیں تھی، جو اسرائیل کی جنگ تھی، اس کے سبب نہ صرف ہمیں اپنے فوجی جوان قربان کرنے پڑ رہے ہیں بلکہ مہنگائی کا ایک بہت شدید بحران بھی ہمیں فیس کرنا پڑ رہا ہے. دوسری طرف ہاؤس آف ڈیموکریٹس کی جانب سے
ट्रम्प की इम्पीचमेंट की बात की जा रही है और उन्होंने रिपब्लिकन को, जो उनके कैंडिडेट्स हैं, कांग्रेसमैन हैं, उनके जो सेनेट के अरकान हैं, उनको कहा है कि वो पार्टी लॉयल्टी को छोड़ के अमेरिका से लॉयल्टी निभाएं और ट्रम्प के खिलाफ इम्पीचमेंट में हमारा साथ दें कि एक ऐसा सदर जो ज़हनी तवाज़ुन सही नहीं रखता, उसका अमेरिका की सदारत पे बड़ा जमान रहना सही नहीं है। इवन ये कि उनके जो वाइस प्रेसिडेंट है जेडी वैंस, उनके बारे में भी कहा जाता है कि वो अमेरिका यानी ट्रम्प और टीपैक की जो पॉलिसीज हैं, वॉर मॉन्गरिंग पॉलिसीज, उसके साथ जो है वो सिंक नहीं है। तो बहरहाल अमेरिका के अंदर जो है वो इतनी आसानी नहीं है ट्रम्प के लिए कि वो ट्रम्प इजीली कर सके, बल्कि वो अपनी बहुत वास्ट सपोर्ट लूज कर चुका है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सीनियर तज्ज़ियाकार सैयद निसार मेहदी साहब हमारे साथ मौजूद थे। सूरत हाल यह है कि तमाम क़यास आराइयाँ दम तोड़ चुकी हैं, पाकिस्तान की सिफारतकारी कामयाबी से आगे बढ़ रही है। आर्मी चीफ आसिम मुनीर की ईरानी वज़ीर ख़ारजा से राब्ते भी काम कर गए हैं। ईरानी वफ़द आज इस्लामाबाद पहुँचेगा। ईरान और अमरीका के मुज़ाकरात कल इस्लामाबाद में होंगे।